अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर गज़ाला शौकत है और मैं यहाँ पे सिंध यूनिवर्सिटी जामशोरों में डायरेक्टर स्टेक्स हूँ। स्टूडेंट्स ट्यूटोरियल एक्टिविटीज़ को देखती हूँ, को करिकुलर एक्टिविटीज़ को भी देखना मेरा काम है। इसलिए यहाँ पे हमारे पास बहुत से बच्चियाँ और बच्चे वॉलंटरीली अपनी खदमात सर अंजाम दे रहे हैं और उनको अपने जो सलाहियतें हैं उनको उजागर करने का बहुत अच्छा मौका मिलता है। जैसे कि हमारे पास बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं जो रजिस्टर्ड हैं सोसाइटी स्टेक्स के साथ, और उसमें उन सोसाइटीज़ में जो है डिबेटिंग सोसाइटीज़ है, सिंगिंग सोसाइटीज़ हैं, उसके अलावा एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की सोसाइटी है, उसके अलावा एजुकेशनल एक्टिविटीज़ को देखने वाली, क्लाइमेट चेंज को देखने के लिए भी हमारे पास सोसाइटी है जो इन एक्टिविटीज़ को देखती है। और उसके अलावा जो स्टेक्स है वो बहुत सारे प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज़ करता रहता है वक्तन फ़वक्तन, जो कि स्टूडेंट्स के रहनुमाई के लिए होते हैं, उनके ट्रेनिंग्स के लिए होते हैं, और उनको अपनी सलाहियतों को उजागर करने के साथ साथ उनको नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे भी मौका फ़राहम किया जाता है ताकि वो अपनी सलाहियतों का उजागर कर सकें। जिस तरह हमारे पास बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं जहाँ पे हम अपने सिंध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को भेजते हैं जो कि नेशनल लेवल पे कॉम्पीट करते हैं मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के साथ, जहाँ पे डिबेटिंग हो गई, जहाँ पे नात ख़्वानी हो गई, किरत हो गई। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको ज़रूरत है अभी ट्रेनिंग्स की, हम वो भी प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा बहुत सारे सेमिनार मेंटल हेल्थ के हवाले से, ड्रग अब्यूज़ के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से, क्लाइमेट चेंज के हवाले से यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं। और उसके अलावा स्टेक्स जो है वो स्पेशल डेज़ को भी सेलिब्रेट करती है, जैसे 14 अगस्त है, 6 सितंबर है, 5 फरवरी है। उसके अलावा स्टूडेंट्स को जहाँ पे ज़रूरत होती है करिकुलर और को करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए, वो उनको जो है सर्विसेज अपनी प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा हमारा जो स्पेशल फोकस है वो स्टूडेंट्स की स्किल एनहांसमेंट में भी है। ये जो कंपटीशन होते हैं जो हमारे पास करवाए जाते हैं, ये सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं है। हमारे बच्चे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं और बहुत सारे इदारों में जाते हैं जहाँ से वो कॉम्पीट करते हैं और जीत के आते हैं। तो बहुत सारी ट्रॉफ़ीज़ जो हैं डिफरेंट प्रोग्राम्स में हमारे स्टूडेंट्स जीत के लाए हैं। बहुत सारी शील्ड्स हैं। हमारे स्टूडेंट बहुत सारे ऐसे हैं जो जियो पे, बहुत सारे चैनल्स पे काम कर रहे हैं जो कि यहाँ से ट्रेंड होके गए हैं, जिनमें किरत ख़्वानी है, जिनमें डिबेट है, जिनमें प्रोग्राम को वो होस्ट भी कर रहे हैं। और यहाँ से स्टूडेंट्स जो हैं बहुत सारे गए हैं जो अभी उन चैनल्स पे काम कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए खुशनसीबी की बात है कि हमारे बच्चे यहाँ से ट्रेन होके हम फिर उनको मीडिया में भेजते हैं, हम मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स में भेजते हैं जो कि जीत के आते हैं। ये हमारे लिए खुशी की एक बायस है और हमारे लिए एक बहुत अच्छी है कि स्टूडेंट्स जो है वो अपने आप को उनको एक प्लेटफॉर्म दिया गया है ताकि वो अपनी सलाहियतों को भरपूर जो है वो दिखा सके लोगों को कि दे आर टैलेंटेड, और उनका टैलेंट जो है उनके बिहाफ पे ही उनको शील्ड्स और बहुत सारे सर्टिफिकेट मिलते हैं, जीत के आते हैं, जो कि सिंध यूनिवर्सिटी के लिए एक कामयाबी की निशानी है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो हमें ऐसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमें एज ए वॉलंटियर लें ताकि हम जो हैं अपने काम कर सकें। हमें जो है अपने ऐसे बहुत सारे इवेंट्स हो चुके हैं जिन पे बच्चे जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशन सीखते हैं कि हम सुनते हैं किसी की बात, उनको ऑर्गेनाइज़ करते हैं, उनको वॉलंटियर बनाते हैं। ये सारे प्रोसेस में वो बच्चे इन्वॉल्व होते हैं और इस तरह से वो लर्न करते हैं सारी चीज़ों को इस प्रोसेस में इन्वॉल्व होके, और उनको भरपूर मौका दिया जाता है कि वो अपनी शमूलियत को और अपनी प्रेजेंस को जो है वो अपने डिसीशंस को जो है वो इन्वॉल्व करें, ताकि हमारा जो मेन मिशन है, हमारा जो मेन आइडियोलॉजी है वो ये है कि वहाँ से ही लीडर्स निकलेंगे, वहाँ से ही जो है यही जनरेशन है जो सारे मुल्क को चलाएगी। तो यही जनरेशन जब तक अपने आप में एक लीडरशिप क्वालिटी नहीं लाएगी, डिसीजन मेकिंग की क्वालिटी नहीं लाएगी और पॉजिटिवली इंगेज नहीं होगी, तब तक हम अपने फ्यूचर से कोई इतना ज़्यादा खुश नहीं हो सकते। तो ये बच्चे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज़ करा रहे हैं खुद अपने प्रोग्राम्स,
اور اپنے پلیٹ فارم پہ ان بچوں کو انوالو بھی کیا جاتا ہے کہ یہ اپنے ڈیسیشن خود لیں اور تاکہ ان میں اپنی لیڈرشپ کوالٹیز بھی آ سکیں. یہ جو پروگرامس ہم آرگنائز کرتے ہیں ان میں زیادہ تر جو پروگرامس ہیں ان کا حصہ جو ہے وہ بچے ہوتے ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹس جو سندھ یونیورسٹی کے باصلاحیت اسٹوڈنٹس ہیں وہ ان کو اگر وہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں تو وہ بہت اچھے موٹیویشنل اسپیکر ہیں. اگر ہم ان کو کہیں کہ وہ اپنی فیلڈ سے کس طرح سے ریلیٹ کر پاتے ہیں ان سارے پروگرامس کو, تو وہ بہت زیادہ انگیج اور ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ان سارے پروگرامس میں اور بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں ان کا. اور اس کا فائدہ جو ہے اوور آل یونیورسٹی کو اور اوور آل اگر ہم دیکھیں سوسائٹی کو ہوتا ہے. یہاں سے جو بچے سیکھ کے جاتے ہیں وہ اپنے فیلڈ میں بہت اپنی اچھی ماہرانہ جو ہے وہ رائے رکھتے ہیں اور اپنی اسکلس رکھتے ہیں جو کہ سوسائٹی کو مزید جو ہے وہ بہتر کرنے کے لیے اپنا کام کر رہے ہیں. تو اس لیے اگر ہم کہیں کہ جو ایجوکیشنل سوسائٹی ہے ہماری اس میں بہت سارے اچھے بچے ہیں, جیسے رحمت اللہ ہے اور اس کے علاوہ بہت سارے بچے ان کے ساتھ ان کی ایک ٹیم ہے جو وقتاً فوقتاً اس قسم کے ایجوکیشن کے حوالے سے پروگرامز سیمینارز جو ہیں نہ صرف سندھ یونیورسٹی میں, نہ صرف سندھ یونیورسٹی کے بچوں کے لیے لیکن سندھ میں اوور آل آرگنائز کراتے رہتے ہیں تاکہ الٹریسی سے چھٹکارا پا سکیں, تاکہ لوگوں کو ہم ایجوکیشن کی امپورٹنس سے واقف کروا سکیں. تاکہ کیونکہ یہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اپنا رول سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ایز اے سوسائٹی ممبر ان کا رول ہے. اور کہاں سے آرگنائز ہوتے ہیں؟ سندھ یونیورسٹی سے, اسٹیکس کے پلیٹ فارم سے. اس کے علاوہ بہت سارے ایسے سوسائٹیز ہیں جو کام کر رہی ہے, جیسے کلائمیٹ پروٹیکشن کے حوالے سے انوائرمنٹل چینجز جو آ رہے ہیں, جو الارمنگ سچویشن بنی ہوئی ہے اس پہ بھی آگاہی دینے کے لیے ہماری اسٹوڈنٹس کی سوسائٹی ہے جو اس پہ وقتاً فوقتاً سیمینار, واکس اور ٹاکس آرگنائز کراتی رہتی ہے تاکہ لوگوں کو باشعور کیا جا سکے اور لوگوں کو اس بات کی آگاہی دی جا سکے کہ ان کے اپنے جو فٹ پرنٹس ہیں انڈیویجول کے وہ کلائمیٹ کے لیے کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم اپنے کلائمیٹ کو, گلوبل جو وارمنگ ہے اس کو بچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں جو وقتاً فوقتاً یہاں پہ اسٹیکس کے پلیٹ فارم پہ آرگنائز کی جاتی ہیں. جیسے ہمارے پچھلے مہینے ہی ہمارے یہاں پہ سنگنگ کمپٹیشن ہوا, اس میں بہت سارے بچوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا, بہت سارے بچوں نے انٹرٹین بھی کیا. یہ بہت ضروری چیزیں ہیں جو ایک اسٹوڈنٹ کی لائف میں ہونی چاہیے, کیونکہ ان کے پاس اسٹڈیز کے اتنے بوجھ اور برڈن میں وہ ہیں, اور اس کے علاوہ جو سوشل پرابلمس ہمارے پاس ہیں ان کی وجہ سے جو بچے زیادہ تر اسٹریس اور ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا اسپیس ہم مہیا کرتے ہیں, انٹرٹین ہوتے ہیں جب وہ سنگنگ کرتے ہیں. یا پوئٹری کا کمپٹیشن ہمارے پاس ہوا تھا, اور ہیومرس پوئٹری خاص طور پہ ہمارا اس میں بھی کمپٹیشن ہم نے کروایا تھا آرگنائز, جس کی وجہ سے ایک جو ہے ریلیکسنگ ماحول اسٹوڈنٹ کو پرووائڈ کیا جا سکے تاکہ وہ اکیڈمیکلی اچھا پرفارم کر سکیں. اور یہ سارے انیشیٹو بیسیکلی جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہی ہم آرگنائز کرتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹس بھرپور اپنا جو ہے ٹیلنٹ اس کا مظاہرہ کر سکیں. اس کے علاوہ ہم ٹیچرس کے ساتھ بھی ان کو انگیج کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر سائیکالوجی کے ٹیچرس ہیں تو وہ ہم ان کو کامرس کے, اسٹیٹک کے یا اور ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے ساتھ انگیج کرتے ہیں تاکہ وہ ملٹی ڈسپلنری نالج بھی حاصل کر سکیں اور وہ تھوڑے ریلیکس بھی ہو سکیں تاکہ وہ اپنے اکیڈمیکلی اپنی پرفارمنس کو بہتر بنا سکیں. اس کے علاوہ ہم انٹرپرینورشپ کے لیے اور انڈسٹریز کا بھی ریلیشن شپ آپس میں کرواتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹس جو ہے ان سے بھی اپنا فائدہ جو ہے اٹھا سکیں. ابھی کچھ دن پہلے ہی آئی بی اے اور اسٹیکس کی طرف سے ایک انیشیٹو لیا گیا تھا جس میں بہت ساری جو ہے انڈسٹریز وہ آئی تھیں اور انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ کس قسم کے اسٹوڈنٹس ہیں اور کہاں پہ ہمارا جو ہے میوچل پوائنٹ بن سکتا ہے جہاں پہ ہم اپنے سندھ یونیورسٹی کے بچوں کو میکسیمم یوٹیلائز کر سکیں.
اور ان کو جابس کی آفر کے لیے یا جاب اپرچونٹی کے لیے تیار کر سکیں، ان کے لیے اچھی ٹریننگس جو ہیں وہ مہیا کر سکیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے اسٹیکس جو ہے یہ ساری ایکٹیویٹیز جو ہے ان کو جو اسٹوڈنٹس کی طرف سے ہو رہی ہیں، جو بھی ان کے آئیڈیاز ہوتے ہیں، انوویٹیو آئیڈیاز ہوتے ہیں، ان کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کس طرح سے ہم اسٹوڈنٹس کو جو ہے انگیج کریں پازیٹیولی، تاکہ وہ سماج میں اپنا بھرپور رول جو ہے وہ پلے کر سکیں۔